अरे मुझ पे तोहमत न रख, मैं शराबी नहीं। पाकिस्तान के लेजेंड कव्वाल शहनशाह कव्वाली अजीज मियां की एक सुपर हिट कव्वाली पर पाबंदी किसने लगाई थी? जी हाँ, बात हो रही है उसी मशहूर कव्वाली की, मैं शराबी मैं शराबी। अब आप सोचेंगे कि भाई ये कव्वाली तो सूफी कलाम होती है, नशा इलाही की बात होती है, फिर ये पाबंदी कैसी? तो चले पूरी कहानी सुनाता हूँ। ये कव्वाली अजीज मियां ने 1970 की दिहाई के शुरू में रिकॉर्ड की थी। उस वक्त तो कोई मसला ही नहीं था, सब लोग खूब सुनते थे, नाचते थे, झूमते थे। लेकिन जब 1977 में जनरल ज़ियाउल हक का मार्शल लॉ लगा और इस्लामाइजेशन का दौर शुरू हुआ तो अचानक इस कव्वाली पर बिजली गिर गई। खास तौर पर दो मिसरे सबके निशाने पर आ गए, देसी न पीऊंगा विलायती पिला दो। अरे देसी न पीऊंगा मेरे दाता तेरे कुर्बान। अब सूफी शायर का मतलब तो नशा इश्क इलाही था, लेकिन लफ्जी मानी में तो शराब का जिक्र था ना। बस फिर क्या था, मौलवी हजरात सख्त गिरोह सब उठ खड़े हुए। लाहौर हाई कोर्ट में एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन दायर हो गई कि ये कव्वाली इस्लामी तालीमात के खिलाफ है, इस पर पाबंदी लगाई जाए। रेडियो पाकिस्तान और पीटीवी ने फौरन इसे नशर करना बंद कर दिया। अजीज मियां को कई बार थानों में तलब किया गया, एक दफा तो गिरफ्तारी का वारंट ही निकलने वाला था। खुद अजीज मियां ने एक इंटरव्यू में बताया था कि एक बार लाहौर के थाने में बुलाया गया तो एसएचओ बड़े अदब से बोला, उस्ताद जी आप तो बड़े आलम फाजिल आदमी हैं, ये शराब वाली बातें क्यों करते हैं? अजीज मियां ने फौरी जवाब दिया, जनाब मैं तो कहता हूँ जो शायर ने कहलवाया मैंने कह दिया। इसके बाद से जब भी अजीज मियां कोई महफिल करते और ये कव्वाली गाने लगते तो सबसे पहले माइक पर ऐलान करते, अब ये कव्वाली गाने लगा हूँ, लेकिन पकड़ेंगे तो मुझे, आपको तो नहीं पकड़ेंगे। अरे देसी ना पीऊंगा मेरे दाता तेरे कुर्बान। कभी मजाक में कहते ये ज़ियाउल हक साहब के दौर की कव्वाली है, अब गाना खतरनाक है लेकिन फिर भी गाता हूँ। अब सवाल ये है, क्या वाकई ज़ियाउल हक ने खुद पाबंदी लगाई थी? तो जवाब है नहीं। कोई सरकारी नोटिफिकेशन, कोई ऑर्डिनेंस, कोई हुक्मनामा नहीं मिला जिसमें ज़ियाउल हक ने खुद अजीज मियां या इस कव्वाली पर पाबंदी लगाई हो। लेकिन उनके दौर के मजहबी दबाव, अदालती केसेस और सख्त माहौल की वजह से यह कव्वाली अमली तौर पर ममनुआ हो गई थी। फिर 17 अगस्त 1988 को जब ज़ियाउल हक का तैयारा गिरा और उनका दौर ख़त्म हुआ तो अगले ही साल से यह कव्वाली दोबारा खुलकर रेडियो, टीवी, कैसेट्स पर चलने लगी और आज ये अजीज मियां की सबसे ज़्यादा सुनी और पसंद की जाने वाली कव्वालियों में से एक है। अजीज मियां कव्वाल अपनी कव्वालियों में सबसे ज़्यादा अपना खुद का कलाम गाते थे। उनकी तकरीबन 70% मशहूर कव्वालियाँ मुकम्मल या जुज़वी तौर पर उनकी ही तख्लीक होती थी। वो न सिर्फ अजीम गुलकार बल्कि शायर मुफक्कर भी थे। इसलिए उन्होंने अपने बोल खुद लिखे, खुद कंपोज किए, खुद ही गाए। उनकी सबसे लंबी कव्वाली हश्र के रोज़ ये पूछूंगा 115 मिनट पर मबनी मुकम्मल तौर पर उनकी अपनी तहरीर और धुन है। मैं शराबी का भी 80% से ज़्यादा हिस्सा उन्होंने खुद लिखा, बाकी कतील शिफाई के चंद बंद शामिल किए। दूसरे शायरों में सबसे ज़्यादा अल्लामा मोहम्मद इकबाल का कलाम गाते थे। इकबाल के फ़लसफ़ियाना और तौहीदी ख़यालात उनके मिजाज से मेल खाते थे। इसीलिए ए खुदा तेरे बंदों ने तेरा नाम ले कर क्या क्या नहीं किया जैसे सख्त सवालात और सारे जहाँ से अच्छा के सूफियाना अंदाज उनकी कव्वालियों में बार बार आते थे। दूसरे नंबर पर कतील शिफाई आते हैं। मैं शराबी तेरा मेरा प्यार ना कोई समझ सका और नामे अली बोले ना बोले में कतील के बोल नुमायां हैं। तीसरे नंबर पर सादकैन, सादिक और अमीन का कलाम, जैसे अल्लाह ही जाने कौन बशर है। सूफी शायरों में मौलाना रूमी और हाफिज शिराजी के तराजम भी पसंद थे, खसूसन मैं ओ मेना
ساکی اور عشق حقیقی کے موضوعات پر پنجابی قوالیوں میں قلندر بابا اولیاء، خواجہ غلام فرید اور شاہ حسین کا کلام شامل کرتے تھے، مگر مجموعی طور پر ان کی شناخت خود لکھے ہوئے گہرے فلسفیانہ اور بعض اوقات متنازع بولوں کی وجہ سے ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی لوگ انہیں شاہ قوال اور عشق کا آخری درجہ بیان کرنے والا کہتے ہیں۔ عزیز میاں ریاستی بندشوں کے باوجود درباروں میں، گلیوں، میلوں میں گاتا رہا۔ اس کی آواز کمزور ضرور ہوئی مگر خاموش کبھی نہ ہوئی۔ لوگ اسے سنتے تھے، سجدے میں گر جاتے تھے، توبہ کر لیتے تھے، کیوں کہ وہ آواز دل سے نکلتی تھی اور روح پہ اثر رکھتی تھی۔ عزیز میاں قوال کی صدائیں اور درد زندہ رہ گیا۔ عزیز میاں قوال کی قوالیوں میں ایک سوال ہے کہ کسے خبر ہے کہ اصل اور حقیقی شرابی کون ہے؟ وہ جو بوتل پیتا ہے یا وہ جو خدا کو بھول چکا ہے؟ وقت گزر گیا ہے، عزیز میاں کی آواز آج بھی مے خانے دل میں گونجتی ہے۔ عزیز میاں کی چند قوالیاں اپنے بولوں، انداز اور فلسفیانہ گہرائی کی وجہ سے اپنے زمانے میں بہت متنازع ہوئیں۔ ان پر سب سے زیادہ تنقید روایتی علماء، قوالوں اور مذہبی حلقوں کی طرف سے ہوئی کہ وہ قوالی کے مقدس اصولوں سے ہٹ کر گا رہے ہیں، شراب اور عشق مجازی کے موضوعات لے آئے ہیں، اور کبھی کبھی وہ بول بھی کہہ جاتے ہیں جو حد سے گزر جاتے ہیں۔ سب سے زیادہ متنازع قوالیاں اور آج کے تنازعات میں میں شرابی یہ قوالی 1970 کی دہائی میں ریکارڈ ہوئی تھی۔ بول کچھ یوں ہیں: میں شرابی لفظ کو لے کر بہت سے علماء نے فتویٰ دیا کہ یہ شرک ہے، کفر ہے، ناجائز ہے۔ کئی جگہ اس قوالی پر پبلک پہ پابندی لگانے کی کوشش کی گئی۔ ریڈیو پاکستان نے کچھ عرصہ اسے نشر کرنے سے روک دیا تھا۔ وہ کہتے تھے یہ عشق مجازی سے عشق حقیقی کی طرف سفر ہے، اور شرابی سے مراد مست خدا ہے، نہ کہ واقعی شراب پینے والا۔ اللہ ہی جانے کون بشر ہے، یہ وہ قوالی ہے جس کے بارے میں وہ جو یہ سمجھے ہیں خدا ہر ایک کو اللہ ہی جانے کون بشر ہے، اسے بعض نے اولیاء کی شان میں گستاخی قرار دیا۔ لیکن صوفی حلقوں میں یہ بہت مقبول ہوئی کہ یہ توحید کی گہرائی بیان کرتی ہے۔ حشر کے روز یہ پوچھوں گا، اس قوالی میں کئی جگہ بہت سخت سوالات اٹھائے گئے، جیسے اے خدا تیرے بندوں نے تیرا نام لے کر کیا کیا نہیں کیا۔ بعض علماء کو یہ اللہ کی ذات پر اعتراض لگا، لیکن یہ قوالی آج بھی صوفی محفلوں میں بہت پسند کی جاتی ہے۔ تیرا میرا پیار نہ کوئی سمجھ سکا، اس میں عشق مجازی اور عشق حقیقی کو ملایا گیا ہے۔ اس پر اعتراض ہوا کہ قوالی میں رومانی بول تو نہیں بولنے چاہیے، جھوم لے بھنگ پلا یار۔ اس پر بھی سخت تنقید ہوئی کہ بھنگ اور نشے کا ذکر قوالی میں کیسے؟ عزیز میاں کہتے تھے کہ یہ صوفیانہ وجد کی علامت ہے۔ عزیز میاں کی متنازع قوالیوں پر کبھی کوئی سرکاری یا مستقل پابندی تو نہیں لگی، لیکن کئی شہروں میں ان کے پروگرام منسوخ ہوئے، کچھ ریڈیو ٹی وی اسٹیشن نے ان کے کچھ گانے نشر نہیں کیے، علماء کی طرف سے فتوے اور جلوس بھی نکلے۔ پھر بھی یہ تمام قوالیاں آج بھی پاکستان، بھارت اور دنیا بھر میں لاکھوں لوگ سنتے ہیں۔ وہ میرے سامنے بیٹھا تھا غیر کو لے کر میں نے کبھی کہا، اور صوفی حلقوں میں انہیں عشق کی آخری حد تک جانے والا قوال مانا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی وہ دلچسپ کہانی جب ایک صوفی قوالی پر شراب کی ترغیب کا الزام لگ گیا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا یہ پابندیاں جائز تھی یا سراسر زیادہ؟ عزیز میاں قوال کہتے تھے جب میں زیادہ تھکا ہوتا ہوں تو زیادہ اچھا گاتا ہوں، جب تک زندہ ہوں قوالی کرتا رہوں گا۔ ارے مجھ پہ تہمت نہ رکھ، میں شرابی نہیں۔ 6 دسمبر کو مسلسل 6 گھنٹے قوالی کے بعد ان کا دم نکل گیا۔ 25 برس بیت گئے، لیکن عزیز میاں قوال آج بھی زندہ ہیں۔